अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जवेरिया ज़ैद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम डायरेक्ट लाइन। नाज़रीन, बजट तो आ चुका है लेकिन आवाम के लिए कोई रिलीफ नहीं, बल्कि आवाम के लिए नई मुश्किलात खड़ी हो चुकी हैं। लेकिन हमारे बाकमाल हुक्मरानों ने अपने लिए एक लाजवाब बजट पेश किया है। गरीब के लिए महंगाई में कोई कमी नहीं, गरीब के लिए टैक्सेस में भी कोई कमी नहीं, लेकिन चेयरमैन सेनेट और स्पीकर साहब की तनख्वाह 2.5 लाख से बढ़कर 21.5 लाख कर दी गई, जिसकी मंतक भी बताई गई। लेकिन अब एक नई कहानी, एक नया मामला सामने ये आया है कि चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असम्बली ने अपनी अपनी तनख्वाहों में जो इजाफा है इसका फैसला खुद किया था। ये मामला है क्या, और मजीद कौन से ऐसे मामलात हैं जिनका फैसला बजट पेश करने वालों ने नहीं बल्कि उन लोगों ने किया जो इससे मुस्तफीद होंगे? अपने पैनल के सामने ये सवाल रखेंगे। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में बात होगी ईरान इसराइल कशीदगी के हवाले से। अमरीकी मीडिया ने यह दावा किया है कि जो इसराइल है वो किसी भी वक्त ईरान पर हमला कर सकता है, यानी ईरान पर इसराइली हमले के जो इम्कानात हैं वो बढ़ चुके हैं। लेकिन दूसरी तरफ अमेरिका और ईरान के दरमियान जौहरी मुआहिदा भी लटका हुआ है, और ईरानी वज़ीर दिफा ने ये वार्निंग भी दे दी है कि अगर तसादुम होता है तो अमरीकी फौजी अड्डे हमारे निशाने पर होंगे। इसी तनाजुर में अमरीका खित्ते से अपने एहलकारों को भी निकाल रहा है। क्या मशरिक़ वस्ता में जंग के आसार नुमाया हो गए हैं? इसका जवाब जानने और समझने की कोशिश करेंगे। और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में बात करेंगे अफसोसनाक जो वाक़या पेश आया है भारत की रियासत गुजरात में, जहाँ पे अहमदाबाद एयरपोर्ट के करीब बरतानिया के शहर लंदन के लिए उड़ान भरने वाला एयर इंडिया का मुसाफिर तैयारा डॉक्टर्स की हॉस्टल की इमारत पर गिरकर तबाह हो गया। और ये तला है कि इस तैयारे में जो 200+ मुसाफिर सवार थे वो हलाक हो गए हैं, और मौजाना तौर पर यह भी बताया जा रहा है कि एक मुसाफिर जिंदा बच चुका है। इस क्रैश की क्या वजूहात हैं इसको भी देख लेंगे। पैनल का तारुफ आपसे करा देती हूँ। डिस्कशन का हम बाकायदा आगाज़ करते हैं। मोहम्मद आदिल साहब हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियोज़ में, नसीर वागा साहब ने हमें ज्वाइन किया, और हामिद अल मशरकी साहब भी आज की डिस्कशन का हिस्सा होंगे। आदिल साहब, सबसे पहले बजट के हवाले से एक नया मामला, एक नया किस्सा, एक नई कहानी जो सामने आई है उसको हम डिस्कस कर लेते हैं। क्या वाकई चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असम्बली ने अपनी तनख्वाहों का फैसला खुद किया है? देखिए, ये मिनिस्ट्री ऑफ जो पार्लियामेंट्री अफेयर है उसका नोटिफिकेशन है, और ये 29 मई को नोटिफिकेशन जारी हुआ था। गो कि मैं इसमें नोटिफिकेशन में देख रहा था कि जो सीसी होते हैं उसमें तो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस या कोई नहीं थी, तो उन्होंने जो है उसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया, सैलरीज खुद बढ़ा दी। यकीनी तौर पर इसका फ़ैसला फाइनेंस कमेटी के अंदर हुआ था। अब इसकी कोई ऑनरशिप लेने को तैयार नहीं है, क्योंकि तनकीद की जा रही है कि एक तरफ आप आवाम को जो है आप उसको रिलीफ देने को तैयार नहीं है। आपने सैलरीज इसलिए 10% बढ़ाई, पेंशन 7% बढ़ाई कि हमारे पास पैसे नहीं हैं, और दूसरी तरफ जो है वो आपने अपनी मराद जो है वो इतनी बढ़ा ली कि 2 लाख समथिंग से जो है आप 21 लाख पे चले गए, और दूसरी तरफ इससे पहले आपने अरकान असम्बली की तनख्वाहें जो हैं वो जो है इसी तरह लाखों में बढ़ा दी। तो ये हमारी बदकिस्मती है कि ये जो हमारे हुक्मरान हैं इनको आवाम की मुश्किलात का एहसास नहीं है। अब प्राइम मिनिस्टर ने इसका नोटिस लिया है, और ये 29 मई का मामला है। आज मीडिया ने इस मामले को टेकअप किया है, तो प्राइम मिनिस्टर को भी ख्याल आ गया कि ये तो गलत हो गया। भाई, अगर आप क्या करने के लिए बैठे हैं? किसने चेक एंड बैलेंस रखना है? जिसका जो दिल चाहे, जिस तरह जिसकी जो मर्जी हो वो करता फिरे। अब आप ये देखें कि स्पीकर की जो तनख्वाह है उसकी बढ़ने के बाद जो कौमी असम्बली का जो बजट इन्होंने बढ़ाया है, काबीना के अखराजात वो 35 से 68 करोड़ कर दिए हैं। अरकान असम्बली का जो कौमी असम्बली के अरकान है उनका जो बजट पहले 2 अरब था वो 5 अरब उस पर ले गए हैं। सेनेट का जो 56 करोड़ था उसको 1 अरब के ऊपर ले गए हैं, और दूसरी तरफ जो गरीब की कम से कम तनख्वाह रखी है वो 37,000 है। उसमें वजीर खजाना साहब फरमाते हैं कि 37,000 इसलिए रखी गई है क्योंकि निजी शोबा नहीं मान रहा था, यानी कि हुकूमत गरीब की ऑनरशिप लेने को तैयार नहीं है। और दूसरी तरफ वो लॉजिक पेश कर रहे हैं कि जो अरकान असम्बली है उनकी 2016 में जो है वो तनख्वाह बढ़ी थी, उसके बाद से नहीं बढ़ी थी। इन 9 सालों के अंदर अगर महंगाई जो है वो बढ़ी है तो उसका नुकसान तो आवाम ने उठाया कि ना कि ये जो ऑब्लाइज लोग हैं इन्होंने उठाया है। अब आप ये देखें कि एक तो तनख्वाहें बढ़ा ली, 9 सालों की अगर हम बात करें तो ना तो आम आवाम के लिए कुछ आसानी आई है, ना हम देखते हैं कि सैलरीड पर्सन जो लोग हैं उनकी तनख्वाहों में इजाफा हुआ है, लेकिन इनकी तनख्वाहों में क्योंकि 9 साल से इजाफा नहीं हुआ वागा साहब, तो 2.5 लाख से 21 लाख। और इसके बाद अब ये जो खबर आई है कि खुद से इन्होंने फैसला किया था, वज़ीर आज़म साहब ने इसका नोटिस ले लिया है। ये उस पार्लियामेंट का बजट है जिसकी आवाम जो है वो भूखी मर रही है और इतनी गरीब है कि वो अब 2 वक्त की रोटी अफोर्ड नहीं कर रही।
کتنی حیران کن بات ہے، اور میرے خیال ہے اس سے بڑا لطیفہ اور کیا ہو سکتا ہے حکومت پاکستان میں کہ ایک نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے اور باقاعدہ آپ دیکھ لیں اس کے سی سی بھی ہوئے ہیں لوگوں کو، اور وزیر اعظم صاحب آج اس کا نوٹس لے رہے ہیں کہ یہ تنخواہیں کیسے بڑھ گئی ہیں۔ ابھی کل ہی اور پرسوں ہی تو ابھی جناب وزیر خزانہ نے اس بات کا اعتراف کیا تھا کہ یہ تنخواہیں اس لیے اتنی زیادہ بڑھائی ہیں کہ گزشتہ کئی سالوں سے تنخواہیں نہیں بڑھیں۔ وہ کتنی حیرت کی بات ہے، انہوں نے اس پہ اور کوئی جواب، کوئی جسٹیفیکیشن نہیں دے سکے۔ انہوں نے کہا جی کئی سالوں سے تنخواہیں، او بھائی یہاں تو پھر بہت سارے لوگوں کی تنخواہیں کئی سالوں سے نہیں بڑھی، اور کیا اسی تناسب سے باقی لوگوں کی بھی تنخواہیں بڑھی ہیں؟ مجھے سمجھ نہیں ان کو کون سے سرخاب کے پر بڑا امپورٹنٹ ہے، کون سے سرخاب کے پر لگے ہوئے ہیں؟ آپ بتائیں یہ وہ کون سا کام ہے جو یہ ایسا کرتے ہیں جو باقی لوگ کام نہیں کرتے، اور ان کو اتنی زیادہ مرات۔ اس میں اہم ترین بات آپ دیکھیں، جتنے ممبران اسمبلی ہیں وہ منتخب ہونے سے پہلے ہی ارب پتی ہوتے ہیں۔ کوئی ایک شخص مجھے بتا دیں جو سائیکل کی دکان پہ کام کرتا ہو، جو مزدور ہو، جو دھوبی ہو، جو نائی ہو، جو عام عوام میں سے کوئی ایک ممبر اسمبلی مجھے آپ نکال کے دکھا دیں۔ آپ ان کی بیک گراؤنڈ چیک کریں، آپ جب ان کے الیکشن کی جب کمپین ہوتی ہے تو جن اراکین اسمبلی کے پاس 20 لینڈ کروزر اور کروڑوں روپیہ ایک الیکشن پہ لگا کے یہ جیت کے آتے ہیں، ان کو تنخواہ دینے کا حقیقت میں تو کوئی حق ہی نہیں ہے۔ حکومت پاکستان کو خدا کا واسطہ ہے عوام کے لیے کچھ سوچیں۔ ممبران اسمبلی کو تنخواہ والا کام ہی بند کر دینا چاہیے۔ سینٹ علیحدہ بوجھ ہے، صوبائی اسمبلیاں علیحدہ، قومی اسمبلیاں علیحدہ، منسٹروں کی تنخواہیں دیکھیں، مشیروں کی تنخواہیں دیکھیں۔ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں مشرقی صاحب۔ ایک چیز جو ہم بہت زیادہ مس کر رہے ہیں وہ ہے پارلیمنٹ میں حقیقی اپوزیشن کی موجودگی کا نہ ہونا۔ جو سوال اٹھائے، یہ جو غلط فیصلے ہو رہے ہیں، غلط پالیسیز بنائی جا رہی ہیں اور اس طرح سے اپنوں کو نوازا جا رہا ہے، ایک ہمیں اپوزیشن، اسٹرانگ اپوزیشن کی ضرورت ہے، وہ کیوں نظر نہیں آ رہی ہے پارلیمنٹ میں؟ بہت شکریہ جویریہ۔ ایک اردو کی مثال ہے نا کہ وہ اندھا بانٹے ریوڑیاں اور مڑ مڑ کر اپنوں کو دے، یہ صورتحال۔ ایمانداری کی بات یہ ہے کہ اتنے ظالم ہیں، ان حکمرانوں کو شرم نہیں آتی ہے، ان کو سمجھ نہیں آتی ہے کہ عوام اپنی بھوک کاٹ لیں گے اگر یہ ان کے ساتھ مل کر بھوک کاٹنے کا فیصلہ کر لیں۔ عوام جو ہے وہ اپنی تنگی اور اس کے اوپر جو ظلم ہو رہا ہے وہ شاید برداشت کر لے، اگر ان کو یہ لگے کہ شاید یہ حکمران طبقہ اشرافیہ جو ہے یہ بھی کہیں نہ کہیں کوئی قربانی دینے کو تیار ہے۔ بلکہ یہاں تو اتنا عجیب و غریب لاجک دیا گیا جی کہ 2016 میں نہیں بڑھائی تو اب 10 سال کی بڑھائی، پھر ان کو کوئی 2-4 ارب روپے بھی ساتھ دے دیں، معافی نامہ بھی دے دیتے ہیں ہم چیئرمین سینٹ کو اور جن کی تنخواہیں بڑھائی گئی ہیں کہ جی ہم نے غلطی کر دی، حکومت نے، سرکار کو ایک معافی نامہ بھی دے دینا چاہیے تھا 7-10 سال کا۔ مطلب انتہائی غلط بات۔ اچھا اس کے بعد بات یہ 22 کروڑ روپے وزیر اعظم کے ثوابدیدی اختیار کے لیے رکھے گئے ہیں، جو چاہے وہ جس کو مرضی بطور عطیہ دیں، نوازنے کے لیے دیں، یا اس کو میں اب کیا کہوں ابلائج کرنے کے لیے دیں، رشوت دینے کے لیے دیں۔ اس کے بعد پھر بات آتی ہے کہ قومی اسمبلی کی تزئین اور آرائش کے اوپر کروڑہا روپے رکھ دیے گئے۔ اس کے مطلب آپ دیکھیے کہ مجھے نا آئی ایم ایف پہ بھی بڑا غصہ آتا ہے۔ آئی ایم ایف پہ غصہ یہ آتا ہے کہ جب کوئی عوام کو ریلیف دینے کی بات آتی ہے، 25 پیسے بجلی کم کرنے کی بات آتی ہے تو جی آئی ایم ایف نہیں مان رہا، 1 روپیہ پیٹرول سستا کرنے کی بات آتی ہے جی آئی ایم ایف نہیں مان رہا، پینشن بڑھانے کی بات آتی ہے جی آئی ایم ایف نہیں مان رہا، تنخواہیں بڑھانے کی بات آتی ہے جی آئی ایم ایف نہیں مان رہا۔ تو یہ سارا کچھ تو آئی ایم ایف نہیں مان رہا، لیکن آئی ایم ایف یہ مان گیا ہے کہ جی آپ اسپیکر قومی اسمبلی کی تنخواہ 10 گنا بڑھا دیں، چیئرمین سینٹ کی تنخواہ اتنے گنا بڑھا دیں۔ اس کے بعد سب سے بڑی زیادتی یہ ہے، آپ نے جو اپوزیشن کی بات کی ہے، بدقسمتی یہ کہ اپوزیشن خود بکھری ہوئی ہے۔ اپوزیشن تو عدالتوں کے دھکے کھا رہی ہے۔ اپوزیشن کو تو عدالتوں میں جب وہ ضمانت کے لیے جاتے ہیں تو وہاں جج صاحب نہیں ملتے ہیں۔ اپوزیشن کوئی اکٹھا ہونے کی بات کرتی ہے تو ان کے آدھے بندے جیل میں ڈال دیے جاتے ہیں۔ یہی سوال عادل صاحب آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گی۔ ایک تو حقیقی اپوزیشن کو ہم مس کر رہے ہیں، دوسرا ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو حکومتی حمایتی ہیں، جیسے وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب کی بات کریں تو انہوں نے بھی تنخواہوں میں اس اضافے کو اور مراد کو انہوں نے مالی فحاشی قرار دیا ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں یہ مالی فحاشی کے زمرے میں آتا ہے۔ تو اپوزیشن اتحادی بھی یہ بات کر رہے ہیں۔ دیکھیں جو وزیر دفاع صاحب بات کر رہے ہیں، جب ان کی تنخواہ بڑھی تھی تو اس پہ کیوں وہ خاموش رہے تھے؟ اپوزیشن کے بھی اپنے وہی مفادات ہیں۔ اس طرح کی جب ان کی سیلری بڑھی تھی تو اپوزیشن نے کون سا احتجاج کیا اس سارے معاملے کے اوپر؟ انہوں نے احتجاجاً اپنی سیلریز جو ہے وہ لینے سے انکار کیوں نہیں کیا کہ بھئی
मुल्क के अगर ऐसे हालात हैं, अगर हम आवाम को रिलीफ नहीं दे सकते तो हम बाइकाट करते हैं, हम ये सैलरी लेने से इनकार करते हैं। वो पिछले मुसलसल ये सैलरी 1 जनवरी से जो है वो ड्रा कर रहे हैं। इसका मतलब है कि उनके कंसेंसस था इस सारे मामले के ऊपर कि हमें मराद दे दीजिए। अब बजट के ऊपर उनको बैठ कर कोई डिबेट में हिस्सा लेना चाहिए था, कोई हाईलाइट करनी चाहिए थी, उन्होंने एहतजाज की नज़र कर दिया। यानी कि हुकूमत को पूरा मौका दिया कि वो जिस तरह चाहे जो चाहे जो है वो हुकूमत के ऊपर जो आवाम के ऊपर बिजली गिरा सकती है। तो हुकूमत तो बेहिस है, उसको तो कोई समझ नहीं है, क्योंकि उनका मैंडेट जिस तरह से कहा जाता है कि वो चोरी के मैंडेट पर बैठे हुए हैं। अगर आप लोग इस तरह से इक़्तिदार में आएंगे तो उन्हें क्या फिक्र है कि अवाम उनके लिए क्या सोचती है या अवाम के दिल में उनके लिए क्या है, तो वो तो यही करेंगे। आप हवा के घोड़े पर सवार होकर आप आए हैं, आपके पीछे एस्टैब्लिशमेंट खड़ी है, आपको पूरी सपोर्ट कर रही है। अब आप ये देखें बेहिसी का ये आलम है कि जब आवाम की बात की जाती है तो आप कहते हैं कि जी IMF नहीं मान रहा, और जब दूसरी तरफ अपनी बात की जाती है तो आप कहते हैं कि जी वो बड़ी मजबूरी थी, 9 साल से की बात है। जब सैलरी में इजाफे की बात हो रही थी या वेजेस की बात हो रही थी तो कहा जाता है कि निजी शोबा जो है वो नहीं मान रहा है। वाक़ई साहब, अगर हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लेगेसी की बात करें तो हमने जब वो हुकूमत में थी तब तो कोई ऐसी लेगेसी उनकी नहीं थी, ना उन्होंने ऐसी लेगेसी छोड़ी है। लेकिन जब अपोजिशन में वो थे तो बड़ी स्ट्रॉन्ग अपोजिशन हमने देखी और बड़ा उनका अहम किरदार रहा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अब जिस तरह से हम बात कर रहे हैं कि पार्लियामेंट में जो भी फैसले हो रहे हैं, जो या गलत पॉलिसीज़ बन रही हैं, जिनका आप ये एतराफ़ भी कर रहे हैं कि ये गलत है, लेकिन अपोजिशन उस तरह की हमें दिखाई क्यों नहीं दे रही है? अगर आप सच सुनना चाहती हैं तो ये सिर्फ इस दौर की बात नहीं कर रहा, किस दौर में अपोजिशन की बात सुनी गई है। मुझे ये बताइए, आज तक जो बजट पेश हुआ है, क्या पाकिस्तान की तारीख में, मैं इतनी बड़ी बात आपको बताने लगा हूं, आप मुझे बताएं कभी अपोजिशन के कहने पे कोई बजट रुका हो, कोई पास ना हुआ हो, कोई कानून रोका गया हो? लेकिन उनका किरदार तो नजर आए। वो किरदार, मैं आपको एक बात कह रहा हूं, वो किरदार सिर्फ सेरेमोनियल लगता है कि जी अपोजिशन ने वहां बड़ा एहतजाज किया, उन्होंने कापियां फाड़ दी, उन्होंने कहा जी हम ये नहीं मानते, लेकिन उसका असर जीरो। उसका क्या फायदा? बात यह है कि जब आप सारी चीजें या तो कंसेंसस से बैठ के बताएं, जब आप बजट बनाते हैं तो सारे लोगों के साथ या तो मिलजुल कर ये बजट बनाया करें। एक और अहम बात, आदिल साहब भी साथ हैं और मुशर्रकी साहब भी, शायद मेरा नॉलेज इस चीज में जरा कम हो, जिस चीज की मुझे समझ नहीं आ रही वो ये है कि बजट आपका पेश हो गया 10 तारीख को, अभी 10 जून को, और इस पे इम्प्लीमेंट 1 जुलाई से होगा। आज आप जाके सोलर, मैं एक मिसाल दे रहा हूं, सोलर वालों ने आज से ही उस पे 18% टैक्स आयद करके बेचना शुरू कर दिया है। या तो वो सोलर बेचेंगे या फिर वो 1 जुलाई का इंतजार करेंगे। आप जरा मुझे को ये बताए कि 20 दिन तक जिन चीजों की प्राइसेस और टैक्सेस में ऊंच नीच हुई है वो लोग कहां जाएं, और वो सिस्टम 20 दिन कैसे चलेगा? कैसी हैरत की बात है। ये सिस्टम कैसे चलेगा? मुशर्रकी साहब, वागा साहब ने सवाल एक रखा है। देखिए, ये ऐसे ही चलेगा जैसे कि रमजान आता अभी बाद में है और कीमतें पहले बढ़ा दी जाती हैं। ये ऐसे ही चलेगा जैसे बकरा ईद आती है तो आपने देखा कि किस तरह चारे और हर चीज का, देखिए कौम बहसीयत है, वो क्या कहते हैं, मिनहासुल कौम, हम लोग हर मौके से फायदा उठाना चाहते हैं। कारोबारी तबका अपने अंदाज में, ताजर तबका अपने अंदाज में, और हर जो सनतकार है वो अपने अंदाज में। बदकिस्मती की बात तो ये है कि हुकूमत जो है वो डेली वेज के ऊपर जिंदा है। हर रोज वो सोचते हैं कि शायद शुक्र है हम आज का दिन भी जिंदा रह गए और अब हमारी हुकूमत अगला दिन भी चल गई। यानी अभी आदिल साहब ने बड़ी अच्छी बात कही, उमर आदिल साहब ने, कि वाकई इस्टेब्लिशमेंट जो है ये उसके सहारे जो चल रहे हैं और उसी के ऊपर सारा बोझ डालते जा रहे हैं। और मैं ये समझता हूं कि ये अपना बोझ इतना ज्यादा डाल रहे हैं कि मजबूरन खुद बहुत सारों को सोचना पड़ेगा कि क्या जो हुकूमत डिलीवर नहीं कर सकती, इनको हमने सब कुछ करके दे दिया, अवाम के लिए तो कुछ करके दें, अवाम के लिए तो कोई अच्छे फैसले कर लें। अब बात आती थी गुर्बत खत्म करने की, महंगाई खत्म करने की, तो अगर महंगाई खत्म हुई है तो फिर 66 करोड़ रुपए का जो था कौमी असम्बली के लिए रखे थे उसको 1 अरब करना पड़ा, कहाँ वो तनख्वाहों में 2 अरब करने पड़े। तो ये कौन सी महंगाई कम हुई है? एक तरफ से तो आप कह रहे हैं यानी ये कहना गलत नहीं होगा मुशर्रकी साहब कि इस महंगाई के दौर में और इस
IMF کے پریشر میں بھی جہاں پہ ریلیف دینا تھا وہاں پہ بھرپور ریلیف دیا اور جہاں پہ نہیں دینا تھا وہاں پہ نہیں دیا گیا اور ایکسکیوزز جو ہیں وہ اب بنائے جا رہے ہیں. ناظرین ہمیں بریک پہ جانا ہے, بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے ایران پر اسرائیلی حملے کے جو امکانات ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں, معاملہ کس جانب جاتا دکھائی دے رہا ہے. بریک کے بعد جانیں گے, اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. یہ بتایا جا رہا ہے امریکی میڈیا کی جانب سے, ایک رپورٹ میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ کسی بھی وقت اسرائیل ایران پر حملہ کر سکتا ہے. یہ امکانات بہت واضح ہو گئے ہیں اب, اور ایران پر جو حملے کی پیشگی اطلاع ہے اسرائیل نے وہ امریکہ کو کر دی ہے. اس کے ساتھ ساتھ انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی نے قرارداد بھی منظور کر لی ہے. عادل صاحب, یہ جو حملہ ہے اس کے امکانات تو اب بڑھتے جا رہے ہیں, لیکن ایرانی وزیر دفاع نے یہ بھی واضح کر دی ہے کہ اگر اس طرح کی کوئی بھی حرکت ہوئی, کوئی بھی حملہ ہوا تو امریکی فوجی اڈوں کو بھی نشانہ بنایا جا سکتا ہے. دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو جوہری معاہدہ ہے امریکہ اور ایران کے درمیان, اس کا چھٹا دور بھی سنڈے کو ایکسپیکٹڈ ہے. تو یہ کیا ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیں, ایک خطرناک سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہے مشرق وسطیٰ میں, اور اگر یہ حماقت اسرائیل کی طرف سے کی گئی کہ وہ ایران کے اوپر حملہ کرے گا, یقینی طور پر اس کے بڑے جو ہے وہ سنگین نتائج ہوں گے. ریجن میں تو جو باقی ممالک تھے وہاں پر تو جو اب تک اسرائیل کرتا رہا ہے اس کو اس طرح سے رسپانس نہیں ملا. ایران کے اوپر حملہ کرنے کا جب انہوں نے لاسٹ ٹائم حملہ کیا تھا تو اس کے رسپانس میں انہوں نے بھی کافی میزائل فائر کیے تھے, اور یقینی طور پر ایران کے پاس ایسا بہت کچھ ہے جس سے وہ امریکن جو بحری بیڑے ہیں یا اور اڈے ہیں ان کو نشانہ بنا سکتا ہے. ایون اسرائیل کو, پورے اسرائیل کو نشانہ بنا سکتا ہے. تو اگر یہ صورتحال بات چیت کے ذریعے کنٹرول نہ ہوئی تو معاملات خراب ہوئے, جنگ چھڑ گئی اس ایریا میں. تو ایک طرف ٹرمپ نے کوشش کر کے پاکستان اور انڈیا کی جنگ جو ہے وہ روکی ہے اور اس کا ابھی تک وہ کریڈٹ لے رہے ہیں. دوسری طرف وہ مشرقی وسطیٰ میں جو ہے وہ اسرائیل کی حمایت کر کے ایک ایسے حالات پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جس میں لاکھوں افراد جو ہیں وہ نشانہ بن سکتے ہیں. یقینی طور پر اگر یہ دونوں طرف سے میزائل فائر ہوتے ہیں یا کسی جو حملے کیے جاتے ہیں, فضائی حملے کیے جاتے ہیں, تو اس کے نقصانات جو ہیں پورے خطے کو جو ہے وہ پہنچ سکتے ہیں. اور پاکستان کا چونکہ ایران ہمسایہ ممالک ہے اور اس کے ایفیکٹس جو ہے پاکستان کے اوپر بھی جو ہے وہ مسلط ہوں گے. اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ ایران کے معاملے کے اوپر جب سعودی عرب مخالفت میں کھڑا تھا تو پوری عرب دنیا جو ہے وہ سعودی عرب کے ساتھ کھڑی تھی ایران کے خلاف. لیکن اب چونکہ حالات تھوڑے سے مختلف ہیں تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ عرب ممالک کو اس میں اپنا جو ہے وہ ایک رول پلے کرنا چاہیے. کوشش کرنی چاہیے کہ امریکہ اور اسرائیل کو باز رکھ سکے کہ وہ ایسی کوئی حماقت نہ کرے جس سے معاملات جو ہیں وہ خراب ہوں اور پورا ریجن جو ہے وہ آگ کی لپیٹ میں جو ہے. کیونکہ جب جنگ چھڑتی ہے تو پھر اس کے وہ کہاں تک پہنچے گی, کیا اس کا پھر اندازہ پہلے لگانا بالکل قبل از وقت ہوگا. اچھا واغر صاحب, اسرائیل ہمیشہ سے ایران سے ڈرتا ہے اور پریشر میں بھی رہتا ہے. اب اگر اسرائیل ایران پر حملہ کرتا ہے تو اس کے کیا کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں, اور کیا یہ حماقت اسرائیل کرے گا؟ کیا اس کو لگتا ہے کہ اسی طرح سے یہ تمام تر واردات کرے گا جو غزہ پہ صورتحال اس نے کریٹ کی ہوئی ہے؟ اس کو نہیں پتا کہ ان کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا؟ اصل میں نا اسرائیل کے منہ کو خون لگ گیا ہے, اور غزہ پر حملے کے بعد اسرائیل یہ سمجھ رہا ہے کہ شاید کسی اور ملک پر حملہ کر کے بھی وہ ویسے ہی نتائج حاصل کر لے گا. اگر تھوڑا سا ڈیپلی دیکھا جائے تو یہ سارا کچھ کیا دھرا امریکہ کا ہے. وہی اس کو انسٹیگیٹ کرتا ہے, اس کو شے دیتا ہے کہ تم فلاں جگہ پر حملہ کرو. چونکہ آلریڈی امریکہ کے اور ایران کے کوئی بہت اعلیٰ تعلقات نہیں ہیں, اور ایران کے خلاف امریکہ ہمیشہ بیان بازی بھی کرتا ہے, اور اس کا جوہری پروگرام جو ہے وہ ہمیشہ امریکہ کی آنکھوں میں کھٹکتا رہتا ہے. لہٰذا ان حالات میں امریکہ نے اسرائیل کو ایک ہوا بنا کے, مجھے وہ لفظ کہنے دیجئے, ایک بدماش بنا کر رکھا ہوا ہے کہ جس کے گلے میں اس کو ڈالنا ہوتا ہے اس کو وہاں اس کو شے دے کے کہتا ہے اس کے اوپر چڑھ دوڑو. لیکن یہاں پہ حالات بہت مختلف ہوں گے. اسرائیل کی جو غلط فہمی ہے وہ دور ہو جائے گی, اس میں کوئی شک نہیں کہ ایران نے
امریکہ کے تمام جو اس کے بحری بیڑے یا جو اس کے اڈے ہیں، فوجی اڈے ہیں، وہ اس کے نشانے میں ہیں، اور وہ کسی صورت بھی سپیر نہیں کرے گا، ایک لمحہ بھی ایران ضائع نہیں کرے گا۔ ایران بہت اگریسو سامنے آئے گا امریکہ کے، اور اگر امریکہ کا یہ خیال ہے یا اس کی غلط فہمی ہے کہ ایران صرف اسرائیل کی حد تک رہے گا، نو، اس کو پتہ ہے کہ وہ پھر امریکہ کو بھی اس لپیٹ میں لے کے آئے گا، اور امریکہ کو اس چیز کا بخوبی علم ہے اور کہ یہ پھر جنگ بہت بڑے پیمانے پر ایرانی وزیر دفاع اس نے وارننگ بھی دے دی ہے کہ اگر ایسا ہوتا ہے تو امریکی فوجی اڈے نشانہ ہوں گے۔ حامد المشرقی صاحب، پھر اس تناظر میں ہم دیکھ رہے تھے کہ چھٹا دور ہونے جا رہا تھا امریکہ اور ایران کے درمیان جو جوہری مذاکرات کا، کیا آپ کو لگتا ہے کہ اب یہ دور ہو سکتا ہے، یہ مذاکرات آگے بڑھیں گے؟ دیکھیے جویریہ، اس مذاکرات میں تو کوئی کامیابی کا امکان نہیں ہے، اور بڑی کھلی سی بات ہے کہ اسرائیل اگر امریکہ پر حملہ کرے گا تو وہ امریکہ کی پشت پناہی اور اس کے بغیر ناممکن ہے۔ وہی کچھ ہے جو غزہ میں ظلم بھی ہوا، وہ سب امریکہ برابر کا شریک ہے۔ میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ حقیقت یہ ہے کہ اسرائیل یہ سمجھ رہا ہے کہ اس نے چونکہ ایران کو پروکسیز کے حوالے سے، چاہے وہ حزب اللہ ہو، پھر حماس ہو، پھر شام میں بشار الاسد کی حکومت ہو، پھر اس کے بعد یمن میں ہوتی ہو، وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ اس نے ایران کے جو حمایتی یا ان کی جو پروکسیز تھی ان کو کمزور کر لیا، اور اب وہ ایران پر چڑھ دوڑ سکتا ہے۔ وہ اس کو مس کیلکولیٹ کر رہا ہے۔ دوسری جانب ایک اور اہم بات آپ کو بتاتا چلوں، وہ یہ کہ ایران نے بڑا واضح طور پر کہہ دیا کہ اگر اس پر اب چڑھائی کی جاتی ہے یا کچھ ایسا کیا جاتا ہے تو آپ کو یاد ہے آپ کے پروگرام میں میں نے کہا تھا کہ کسی بھی وقت ایران بھی اب جوہری دھماکہ کر سکتا ہے اور دنیا کی ایک نئی ایٹمی طاقت کے طور پر سامنے آ سکتا ہے، اور بہت پکی اطلاعات ہے کہ ایران اب جوہری دھماکہ کرنے کے لیے بھی تیار ہے۔ اور ایک اور بات بتاتا چلوں، جو واگا صاحب کہہ رہے تھے، یہی بات ہے کہ ایران کی طرف سے جواب جو ہے وہ بڑا کرارا آئے گا، اور اس کی ایک وجہ پاکستان کا 10 مئی کو دیا گیا جواب بھی ہے، جو کہ طاغوتی اور جو غیر مسلم طاقتیں ہیں ان کو سمجھ آ گئی کہ اب مسلمان جو ہیں، چاہے وہ پاکستان ہو چاہے وہ ایران ہو، اپنے دشمن کو بھرپور جواب دیں گے۔ اور ایک بات ہمیں سمجھنی ہوگی، وہ یہ کہ اب ایران کے اوپر حملہ ہوا تو نہ تو سعودی عرب اور نہ ہی بہت سارے ممالک امریکہ کی اس انداز میں کھل کر حمایت کر سکیں گے جس طرح ماضی میں امریکہ کی گئی یا امریکہ کا توقع تھی۔ ایک بہت بڑی مس کیلکولیشن کرنے جا رہا ہے اسرائیل۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ امریکہ اور یورپ کی ذمہ داری ہے، یونائٹڈ نیشن کی ذمہ داری ہے کہ اس کو روکے، ورنہ خطے میں بہت بڑی جنگ چھڑے گی، اور اس کی ساری ذمہ داری خود امریکہ پر ہوگی، اسرائیل پر ہوگی۔ اور ایک چیز جو ہمیں سمجھنی ہوگی وہ یہ کہ پاکستان نیوٹرل نہیں رہ سکتا خطے میں، پاکستان کے لیے بھی بہت مشکلات ہوں گی، لیکن پاکستان کو ایک واضح سٹانس لینا ہوگا، اور اس کے لیے پاکستان پھر ایک بار میرا خیال ہے وہی کردار ادا کرے گا کہ سعودی عرب اور باقی ممالک کے ساتھ مل کر کوشش ہوگی کہ مسلمانوں کا کوئی واضح ٹھیک ہے عادل صاحب، آپ نے بات کی تھی کہ مسلم ممالک کو اب اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ ہم نے اپنے پروگرام میں جو 12 والنٹیئرز تھے جو کہ فریڈم فلوٹیلا ان کی ایک موو تھی، میڈلین پہ وہ سوار تھے اور وہ غزہ کے باسیوں کی مدد کرنے کے لیے جا رہے تھے جس پہ اسرائیل نے اٹیک کیا، اس کے بعد انہیں ڈیپورٹ بھی کر دیا، اس کی ہم نے بات نہیں کی۔ میں چاہوں گی کہ ہم بات کریں کہ مسلم ممالک کے ساتھ ہم نے دیکھا ہے کہ دنیا بھر کے تمام ممالک سے اب والنٹیئرز باہر آ رہے ہیں اور اسرائیل کے خلاف وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کرا رہے ہیں۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا سمندری راستے وہ گئے، اور اب ایک قافلہ جو ہے وہ زمینی راستے سے غزہ اسٹرپ تک پہنچنے کی کوشش کر رہا ہے۔ کیا پوری دنیا اس کو دیکھ نہیں رہی ہے؟ کیا اسرائیل پہ پریشر کریٹ کر پائیں گے؟ دیکھیں، اسرائیل پہ پریشر اس وقت تک جو ہے وہ نہیں ہو سکتا جب تک امریکہ کو بیک فٹ پہ نہ دھکیل دیا جائے۔ امریکہ جب تک اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے، جو ہے اس کو مکمل سپورٹ دے گا، تو میرا نہیں خیال ہے کہ اسرائیل اپنے اس ایجنڈے سے پیچھے ہٹنے کی کوشش کرے۔ بیسیکلی وہ جو ایجنڈا ہے وہ گریٹر اسرائیل کا ہے، اور اس کے لیے وہ ان کے دماغ میں جو چل رہا ہے، اور امریکہ اس کا مکمل طور پر جو ہے حمایتی بھی ہے۔ لیکن جو باقی ممالک یا فلسطین، چونکہ ان کے پاس تو کچھ بھی نہیں تھا ان کو جواب دینے کے لیے، لیکن ایران کے پاس بہت کچھ ہے جو امریکہ اور اسرائیل کو جواب دینے کے لیے۔ اس لیے میرا خیال ہے کہ اسرائیل کی طرف سے ایسی کوئی حماقت نہیں کی جائے گی۔ اس کو اندازہ ہے کہ ایران کی جو جوہری صلاحیت ہے
वो किस हद तक जो है वो आदिल साहब, अगर अमेरिका को निकाल दिया जाए तो इसराइल के अंदर इतनी पावर है, इतनी सलाहियत है कि वो अमेरिका के बगैर ये तमाम हरकतें, ये तमाम जो अटैक्स हैं वो कर सके? मेरा नहीं ख्याल है। देखें, यूरोप तो ऑलमोस्ट उसके खिलाफ है, इसराइल के खिलाफ, और अभी तक के जितने इक़दामात हमने देखे हैं, बदकिस्मती ये है कि एक तरफ वो इसराइल की फ़लस्तीन के मुकाबले में उन्होंने मुखालफत की है, लेकिन ये जो एटमी मामलात हैं उसके ऊपर यूरोप भी जो है अमेरिका का साथ मिलके जो है उन्होंने करारदाद मंजूर करवाई है। 13 ममालिक ने जो है वो हमायत में वोट दिया है, उसमें यूरोपीय ममालिक भी शामिल हैं। तो लेकिन अगर जंग छिड़ती है तो मुझे नहीं लगता कि कोई यूरोप की तरफ से कोई इसराइल को जो है वो खातिर खास सपोर्ट हासिल हो सकती है। तो इसमें तो एहतियात मेरा ख्याल है ज़रूरी है, दोनों साइडों को एहतियात करनी चाहिए। किसी भी एक तरफ की हमाकत जो है वो खित्ते में एक बड़ी जंग तो छिड़ सकती है। इससे सिर्फ वो रीजन मुतासर नहीं होगा, और जो हमसाया ममालिक हैं, ये अगर सऊदी अरब ये समझे कि ये आग उस तक नहीं पहुंचेगी तो यकीनी तौर पर सऊदी अरब हो, कतर हो, यूएई हो, सब तरफ हर तरफ इसके असरात जो है वो मुंतकिल होंगे। और पाकिस्तान तो चूँकि रीजन में पाकिस्तान की जो स्ट्रेटेजिक पोजीशन है वो इस तरह की है कि पाकिस्तान किसी न किसी तरीके से इस जंग के अंदर एंगेज हो सकता है। गो के इससे पहले हमने देखा था 2017 में जब एक महाज खड़ा हुआ था, अरब और अमेरिका एक तरफ थे और इसराइल जो है वो कोशिश की जा रही थी कि ईरान के खिलाफ कोई एक्टिविटी की जाए। तो ईरान के लिए वो सपोर्ट अगर कहीं से आ सकती है, वो रशिया की तरफ से आ सकती है, वो जो है वो चाइना की तरफ से आ सकती है। रशिया के मामलात पहले ही उलझे हुए हैं यूक्रेन के साथ, तो ये एक जो सूरत हाल है, जो पावर पॉलिटिक्स है, इस सूरत हाल के तनाजुर में आपको लगता है कि इसराइल ये गलती कर सकता है? और दूसरी चीज़ जो मैं आपसे जानना चाहती हूँ वो ये है कि अगर हम आवाम की बात करें तो इसराइली आवाम अभी तो बहुत उछल रही है और सब कुछ जो हो रहा है गज़ा में उसको एंजॉय कर रही है, उसको सेलिब्रेट कर रही है। लेकिन अगर ईरान पे हमला होता है और इसराइल पे जवाबी हमला होता है तो क्या वो पर्सनली मॉरली इतने स्ट्रॉन्ग हैं कि वो उसको अफोर्ड कर सकते हैं, जिस तरह से गज़ा के लोग अभी भी खड़े हुए हैं और वो अपने हक पे और अपनी बात पे कायम है? एक बात मैं बिल्कुल आपको वाज़े बताना चाहता हूँ कि इसराइल जो नताइज गज़ा से हासिल करना चाहता था अभी तक वो नताइज हासिल नहीं कर सका। ये इसराइल की आवाम भी जानती है और इसराइल की हुकूमत भी जानती है, और सबको पता है कि अगर हमारे पीछे अमेरिका ना हो तो हम बिल्कुल ज़ीरो हैं। अब अगर ये हमाकत वो ईरान की तरफ करेंगे तो आप यकीन जाने कि ईरान किसी सूरत भी जौहरी हथियार इस्तेमाल करने से बाज नहीं आएगा। उनके पास ये आखिरी हल होगा और ये पूरा खित्ता जो है ये जंग की लपेट में आ जाएगा, जिससे तमाम इस्लामी ममालिक जो हैं वो इफ़ेक्ट होंगे। और सब लोगों को ये यकीन कर लेना चाहिए कि अगर ईरान पर कोई बड़ा हमला इसराइल करता है तो फिर बाकी ममालिक भी सेफ नहीं रहेंगे, हर एक की आगे बारी आने वाली है। और यही वजह है कि आखिर इस्लामी ममालिक में इतनी तो अकल है कि वो किसी सूरत भी ईरान को अकेला नहीं छोड़ेंगे। और पाकिस्तान की तो बिल्कुल सरहद ईरान के साथ मिलती है, अगर ईरान इफेक्ट होगा तो हर हाल में पाकिस्तान इफेक्ट होगा, फिर चीन भी इफेक्ट होगा, फिर पूरे खित्ते में एक तबाही मचेगी। मेरा ख्याल है इसराइल ऐसी गलती नहीं करेगा, और अमेरिका अगर इस तरह की गिद्दड़ भभकियां उसके जरिए दिलवा रहा है तो उसकी बहुत बड़ी गलत फहमी है और उसको ये नहीं करना चाहिए। इसका मतलब है फिर वो आलमी अमन खराब कर रहा है। वो जो दाई है ना अमेरिका, जो कहता है कि मैं तो पूरी दुनिया में अमन चाहता हूं, मैंने तो भारत और पाकिस्तान के दरमियान जंग को ठंडा किया और मैं नहीं चाहता कि कहीं जंग हो, वो सारे दावे झूठे साबित होंगे। इस वक्त जो यूरोप है वो भी अमेरिका के साथ नहीं है और वो भी इसराइल के साथ नहीं है। आप उस अवाम को देखें, लाखों की तादाद में लोग दुनिया के हर मुस्लिम या गैर मुस्लिम में ज्यादा लोग एहतजाज कर रहे हैं। दुनिया किस तरह सड़कों पे गजा के लिए निकल रही है और इसराइल को किस तरह वहां जलील किया जा रहा है, उनके पुतले जलाए जा रहे हैं। इस तरह का एहतजाज किसी इस्लामी मुल्क में भी आज तक नहीं हुआ जो गैर इस्लामी ममालिक में हो रहा है और यूरोप में हो रहा है। बिल्कुल ऐसे। मशरकी साहब, एक बात
बार फिर जो अमेरिका का किरदार है और डोनाल्ड ट्रंप की जो ड्यूअल पर्सनालिटी है और उनकी जो मुनाफकत है वो दुनिया के सामने आया हो रही है। एक तरफ हम देख रहे हैं कि वो अमन की बात करते हैं, जंगबंदी की बात करते हैं, दूसरी तरफ पुष्ट पनाही कर रहे हैं इसराइल की कि इसराइल गजा में बर्बरियत ढाए। अब ईरान के साथ जो मामलात हैं उसमें भी मुकम्मल पुष्ट पनाही हासिल है। तो अमेरिका जो है वो कहाँ पे स्टैंड कर रहा है? और अगर हम डोनाल्ड ट्रंप की बात करें तो जो बातें वो करके आए थे वो तो बिल्कुल उसके अगेंस्ट जा रहे हैं। देखिए, डोनाल्ड ट्रंप इंतहाई दोहरे मयार के साथ और मैं समझता हूँ दोगलेपन के साथ दुनिया को बेवकूफ बना रहा है। एक जानिब उसको फलस्तीन में गजा के बच्चे जो हैं शहीद होते हुए नजर नहीं आते, और दूसरी जानिब यूक्रेन के ऊपर हवा में भी अगर कोई बात हो तो उसके ऊपर भी बात की जाती है और इसराइल को ब्लाइंड जो है वो सपोर्ट की जाती है। और मैं बताऊं, ये हम जो कह रहे हैं कि इसराइल हमाकत करेगा, ये हमाकत नहीं, ये जारहियत होगी, ये फिरौनियत होगी, और ये एक ऐसा जुल्म होगा जो कि मैं ये समझता हूं कि पूरी दुनिया को इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। और एक बात और समझनी होगी, वो ये कि ये नहीं हो सकता कि ईरान पर हमला हो और रूस और चाइना इससे लाताल्लुक रहे। ये बहुत बड़ी मिस कैलकुलेशन की जा रही है कि जी रशिया शायद बहुत ज्यादा बिजी हो गया ईरान यूक्रेन में और रशिया कमजोर हो गया। पुतिन को तो अच्छा महाज मिल जाएगा अपना यूक्रेन के हवाले से भी और यूरोप पर भी दबाव डालने के लिए, अमेरिका पर दबाव डालने के लिए कि वो ईरान के साथ मिलकर इसराइल को तहस नहस कर दे। अगर अमेरिका ये समझ रहा है कि पुतिन या चाइना साथ नहीं देंगे ईरान का, तो ये मेरा ख्याल है बहुत बड़ी मिसकैलकुलेशन है। और आप भी जानती हैं, मैं भी जानता हूं कि अगर चाइना और ईरान और रशिया एक तरफ हुए तो पाकिस्तान का पलड़ा भी जो है वो इसी तरफ जाएगा, चाहे अमेरिका कुछ भी कोशिश कर ले। हमने इसराइल, अमेरिका और इंडिया का इकट्ठ देख लिया, अब हमने ये देखना है कि हमारे जो एशिया में पावर है वो चाइना, रशिया, पाकिस्तान, ईरान और तुर्की के साथ है, और खुद ब खुद सऊदी अरब और बाकी ममालिक भी हमारे ब्लॉक में आएंगे। दुनिया बहुत बड़ी वाज़े तौर पर ज़ायनिस्ट और एंटी ज़ायनिस्ट में तकसीम होती नजर आ रही है। मुसलमान और एंटी मुसलमान की बात नहीं हो रही, ज़ायनिस्ट यानी सहूनियत और सहूनियत की मुखालिफ ताकतें, ज़ायनिस्ट और एंटी ज़ायनिस्ट। यानी ये बात वाज़ेह है कि अगर इसराइल इस तरह का कोई इकदाम उठाता है तो ईरान की तरफ से उसको भरपूर जवाब दिया जाएगा और ईरान की हिमायती भी ईरान का साथ देंगे। नाज़रीन, पे जाने हैं, ब्रेक से वापस आते हैं तो मजीद इश्यूज़ को डिस्कस करते हैं। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। आज अफसोसनाक भारत में वाक़या पेश आया। एयर इंडिया का तैयारा अहमदाबाद एयरपोर्ट से उड़ान भरते ही गिरकर तबाह हो गया है। 242 मुसाफिर इसमें सवार थे, जिसमें 169 भारतीय शहरी थे, 53 बरतानवी थे, 7 पुर्तगाली और 1 कैनेडियन मुसाफिर इसमें सवार था। इनमें से बताया जा रहा है कि 241 अफराद हलाक हो गए हैं और 1 शख्स मौतजाती तौर पर बच चुका है। सबसे पहले तो हम इंसानी जानों के ज़िया पर अफसोस का इजहार करते हैं। लेकिन आदिल साहब, सवाल ये है कि भारत की अगर हम बात करें तो भारत को बड़ा घुमंड है, बड़ा मान है अपने इक्विपमेंट पर, अपनी टेक्नोलॉजी पर, लेकिन हमने देखा कि चाहे जंगी तैयारे हों वो गिरकर तबाह हो रहे हैं। आज एक मुसाफिर तैयारा क्रैश कर गया, लैक आखिर फिर कहाँ है? देखिए, इसमें ये तो एक हादसा है। अब इसकी वजूहात तो जब सामने आएंगी, जब ब्लैक बॉक्स से जो है वो इन्फॉर्मेशन डिकोड होगी कि क्या वजह बनी कि 30 सेकंड बाद ही त्यारा जो है वो हादसे का शिकार हो गया। तो जो जंगी त्यारा है उसमें तो यकीनी तौर पर जंगी हिकमत अमली का जो है दारोमदार होता है, लेकिन मुसाफिर त्यारा बोइंग गो के उसके भी शेयर मार्केट्स में जो है आज शेयर नीचे गिरे हैं। लेकिन ये टेक्निकल बुनियादों पे यकीनी, इसमें नेग्लिजेंस तो नहीं हो सकती, टेक्निकल बुनियादों पे ये गिरा है। उसको चेक नहीं किया गया होगा उसको प्रॉपरली कि वो उसकी जो टेक्निकली मिसिंग है और कौन कौन रिस्पॉन्सिबल है, ये तो आने वाले दिनों में इसका अंदाज़ा होगा। लेकिन मैं एक और इम्पॉर्टेंट बात करना चाहता हूँ कि साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जो हैं उन्होंने नरेंद्र मोदी से इजहार अफसोस किया है इस वाक़े के ऊपर। इससे पहले जो है उनके ऊपर तनकीद की जा रही थी कि वो पाक भारत जंग के जब शुरू हुई थी तो उसमें उन्होंने इंडिया के ऊपर या नरेंद्र मोदी के ख़िलाफ़ कोई ट्वीट नहीं किया था। लेकिन इस हादसे के बाद उन्होंने नरेंद्र मोदी और भारतीय आवाम से जो है अफसोस का इजहार किया। यकीनी तौर पे आपको पता है कि उनके पहले भी उनके ख़िलाफ़ एक ट्रोलिंग हुई थी और अब फिर मौका मिल गया है बहुत सारे यूट्यूबर्स को या पीटीआई लवर्स को कि वो उन पर तनकीद शुरू कर दे। देखें, इंसानी जाने जो है तो बिलावल भुट्टो ने भी अफसोस का इजहार किया है, किसी भी मुल्क से जो है वो उनका ताल्लुक हो। जी
جی وہ اس کا جو ہے وہ اظہار افسوس ہی کرنا چاہیے، لیکن اس میں جو ہمارے سیاسی مائنڈ سیٹ ہے کہ ہم اپنے مخالف کو جو ہے وہ تنقید کا نشانہ بنانا اپنا حق سمجھتے ہیں، تو وہ یقینی طور پر اس قسم کی ٹرولنگ تو ہوتی رہے ہے، لیکن جب اتھارٹی بہت زیادہ ہو، تمام تر نظریں آپ پر ہوں، تو پھر ہر معاملے میں آپ کو اپنا رول پلے کرنا چاہیے اور آپ کو اپنی سے بتانی چاہیے دنیا کو۔ واقعہ صاحب، افسوسناک واقعہ پیش آیا اپنے پلیٹ فارم سے، ہم اس کی مذمت بھی کرتے ہیں، افسوس کا اظہار بھی کرتے ہیں، لیکن اب ایک نئی کنٹروورسی جس طرح سے عادل صاحب نے کہا شروع ہو سکتی ہے، جیسے سابق وزیر اعظم صاحب نواز شریف صاحب نے نریندر مودی سے افسوس کا اظہار کیا ہے، لیکن اس سے پہلے وہ بالکل خاموش رہے ہیں، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ انسانی بنیادوں پر ظاہر ہے کوئی مسلم ہو اور غیر مسلم ہو، کسی بھی مذہب سے اس کا تعلق ہے، تو انسانی جانیں ضائع ہونے پر سب لوگوں کو دکھ ہوتا ہے۔ اور ٹیکنیکلی میں بات بتاؤں کہ کوئی بھی جہاز جو ہے ویسے تو اس کو اڑان سے پہلے ہر طرح سے چیک کیا جاتا ہے، لیکن ایویشن کی دنیا میں کہتے ہیں کہ جہاز میں اس طرح کا جو اچانک ٹیک آف کے بعد فوری طور پر اس کا گر جانا اور کریش ہو جانا، اس کی وجہ یہ ہوتی ہے گراؤنڈ چیکنگ میں کہیں نہ کہیں کمی رہ جاتی ہے، اور الٹیمیٹلی گراؤنڈ چیکنگ میں جو کمی ہے اس کا کریش ہونے کے بعد جہاز کی انکوائری سے پتہ نہیں چلتا، کیونکہ جہاز پورے کا پورا کریش ہو جاتا ہے۔ جب جہاز ٹیک آف کرتا ہے تو اس سے پہلے بہت سارے انجینئرز، ادارے سارے جو ایویشن کے ہوتے ہیں وہ جہاز کی ایک ایک چیز کو چیک کر رہے ہوتے ہیں اور اس کی اوکے کی رپورٹ دیتے ہیں، جس کے بعد جہاز کو ٹیک آف کی اجازت ملتی ہے۔ یہ بات تو تھی ٹیکنیکلی۔ اچھا، اب بات یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب نے ان سے اس بات کا اظہار افسوس کیا، بہت اچھی بات ہے اور ہونا بھی ایسا چاہیے تھا، لیکن مجھے یہ بتائیے کہ کیا پاکستان میں جانیں ضائع نہیں ہوئی تھی، لوگ یہاں شہید نہیں ہوئے تھے؟ 50 60 55 لوگ جو پاکستانی اس دنیا سے چلے گئے، جس میں ہماری مسلح افواج کے بہت قیمتی لوگ بھی شامل تھے۔ تب کی خاموشی یقیناً اس پہ بہت سے سوال ہیں، اس پہ نواز شریف صاحب کی خاموشی تھی، اس پہ بہت سارے سوالات کھڑے ہوئے تھے۔ اب اگر یوٹیوبرز یا کوئی بھی جماعت یہ بات کرتی ہے تو پھر وہ حق بجانب ہوگی، بالکل ایسا ہی ہے۔ اس موقع پہ تو وہ بول اٹھے، حامد المشرقی صاحب، بوئنگ کمپنی کے شیئر 6.8% گر گئے ہیں، یقیناً اس سے نقصان ہوگا بھارت کو، بھارت کے امیج کو، لیکن اس طرح کے حادثات تو ہوتے رہتے ہیں۔ لیکن آپ کیا لیک یا وجوہات سمجھتے ہیں؟ جس طرح سے ٹیکنیکلی باغا صاحب نے بھی بتایا گراؤنڈ چیکنگ پراپر نہیں ہوتی ہے، اس طرح کے حادثات جو وجوہات بنتی ہیں۔ انتہائی غیر معمولی حالات میں یہ حادثہ ہوا ہے، اور میرا خیال یہ ہے کہ انڈین جو تحقیقاتی ادارے ہیں اس کے ساتھ ساتھ برطانوی تحقیقاتی ادارے بھی چاہیں گے کہ ان کو مکمل طور پر تحقیقات کا حصہ بنایا جائے، کیونکہ اس میں بہت بڑی تعداد جو ہے بہت بڑی تعداد جو ہے وہ برٹش پیسنجرز کی بھی ہے، اور میرا خیال یہ کہ اس کے بعد ہی واضح چیزیں سامنے آئیں گی۔ لیکن یہ بات میں سچ سمجھتا ہوں کہ نواز شریف صاحب کا اس طرح اظہار تعزیت کر دینا لوگوں کے دلوں میں وہ شکوہ لاتا ہے کہ جی جب ہماری جانیں جا رہی تھی، جب دشمن ہمارے سر پر سوار تھا، تو اس وقت میاں صاحب کیوں نہیں بولے۔ میرا خیال یہ ہے کہ یہ شکوہ اب اور جائز بنتا ہے، یہ شکوہ اب اور جائز بنتا جا رہا ہے۔ پروگرام کا وقت بھی ختم ہو گیا ہے، اجازت دیجیے، اللہ کے پاس۔